अस्सलाम वालेकुम तालिबात। सेकंड ईयर हदीस नंबर 29। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत मुआज़ बिन जबल अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो, उनसे रवायत है, क़ाला उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, अख़बिरनी मुझे ख़बर दीजिए, मुझे बताइए, बी अमलन एक काम, युदखिलूनी जो दाखिल कर दे, युदखिलू मुझे दाखिल करे, अल जन्नता जन्नत में, युदखिलूनी मुझे दाखिल कर दे जन्नता जन्नत में, व युबाइदूनी और दूर कर दे मुझे अनिन नारी आग से। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा काम बताएं जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे और दोज़ख की आग से दूर कर दे। काला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लक़द, इसमें कोई शक नहीं, बेशक तहकीक किया, सअलता कि तूने पूछा है, अन बाबत या मुतल्लिक, अजीमन एक बड़ा, और इन्ना हो यकीनन ये, ला यसीरुन आसान है, अला उस पर, मन जो कोई यसर रहू आसान करे उसको, अल्लाह अल्लाह, कि तुमने एक ऐसा सवाल या एक ऐसी बात पूछी है, यकीनन वो उस पर आसान है जिस पर अल्लाह ताला आसान कर दे। ताबुदू, तुम इबादत करो, अल्लाह अल्लाह की, ताबुदुल्लाह, तुम अल्लाह की इबादत करो, ला तुशरिकू, ना शरीक ठहराओ, बिही उसके साथ, शैयन कुछ भी, व तुकीमू और तू कायम करे, सलाता नमाज को, व तूतिया और तू दे ज़काता ज़कात, व तसूमा और तू रोज़े रखे, रमज़ाना रमज़ान के, कि तुम क्या करो, अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रमज़ान के रोज़े रखो, व तहज्जुल बैता और तू हज करे, अलबैता ख़ास उस घर की जो कि अल्लाह ताला का है। सुम्मा फिर काला फरमाया, अला क्या नहीं, अदुल्लु का कि मैं तुझे पता दूँ या बताऊँ, आला पर अब्वाबी दरवाज़े, खैरा भलाई के, कि क्या मैं तुझे भलाई के दरवाज़े का ख़बर ना दूँ या उसका पता ना दूँ। असौमु, रोज़ा, जुन्नतुन ढाल है, व सदकतु और सदका, तुतफ़ियु मिटा देता है, खतीआता गुनाहों को, रोज़ा ढाल है और सदका जो है वो गुनाहों को मिटा देता है, कमा जैसा कि युतफ़ियु मिटा देता है, माऊ पानी, नारा आग को, जिस तरह पानी से आग बुझ जाती है या आग का वजूद ख़त्म हो जाता है, इस तरह से जब इंसान सदका देता है तो बहुत सारी गुनाह गलतियाँ खताएँ जो इंसान से सरजद होती है उनको ख़त्म कर देता है। वसलातुर रजुलु, और आदमी की नमाज, फ़ी जौफ़िल लैली, जौफ़ के लफ्ज़ी मानी तो पेट के हैं, लेकिन लैली रात का पेट, दरमियाना पैर जो होता है, फिर जौफ़िल लैली रात के दरमियाने पैर में, कि तुम एक इंसान जो है उसकी नमाज, वो कौन सी नमाज होगी, सलात तहज्जुद या सलातुल लैल जिसको कहा जाता है। सुम्मा फिर तला, तू तिलावत करे, तजाफ़ा और दूर रहे, जनूबहुम उनके पहलू, अनल मजाजी ही अपनी जगह से, यानी बिस्तर जो रात को सोता है इंसान उससे उसका पहलू दूर हो जाए, यानी उठ जाए वहाँ से, हत्ता यहाँ तक कि बलागा पहुँचे, यामलून तक, आपने कुरान पाक की ये आयत तिलावत की और यामलून तक जब पहुँचे, सुम्मा फिर काला फरमाया, अला क्या ना, उखबिरू का मैं तुझे खबर दूँ, बिरासिल अमरी उस असल काम की, व उमूद ही जो उसका सतून है, व ज़िरवत जो चोटी है, सनामहा उस कोहान की, कि क्या मैं तुम्हें दीन की बुनियाद, इसके सतून और इसकी कोहान के मुतालिक ना बताऊँ। कुल्तु, मैंने कहा, बला जी हाँ, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, जी हाँ। काला, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रासुल अमरी दीन की बुनियाद या असल, अवा अमूदहू और उसका सतून, सलातु नमाज है, दीन की बुनियाद इस्लाम और उसका सतून भी नमाज है, दीन की बुनियाद इस्लाम है और उसका सतून नमाज है। वज़िरवतु और चोटी, सनामी ही उसकी कोहान की, उसके कोहान की चोटी जो है, अल जिहादु जिहाद है। सुम्मा फिर काला फरमाया, अला क्या ना, उखबिरू का मैं तुझे खबर दूँ, बिमला की उन चीज़ों की, ज़ालिका कुल्ली ही, वो सब की सब, कुल्तु मैंने कहा, कि जिनका सब चीज़ों पर, सब का इन्हिसार किस चीज़ पर है, यानी जो नमाज है, जिहाद है। बला, तो कुल्तु मैंने कहा, बला जी हाँ, या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल बताइए कि इन सब चीज़ों का इन्हिसार किस पर है। फ़ाख़ज़ा, फिर आपने पकड़ा, बिलिसान ही अपनी ज़ुबान को, वकाला और फरमाया, कुफ़ा रोक लो, अलैका इसको, हज़ा कुल्तु मैंने कहा, या नबी अल्लाह, ए अल्लाह के नबी, व इन्ना यकीनन हम, ला मुआख़ज़ूना ज़रूर पकड़े जाएंगे, बिमा उसकी वजह से, न तकल्लमा जो हम बात करते हैं, बिही इसके साथ। फिर मैंने इसके, या रसूलल्लाह, हम जो बात इससे करते हैं, यानी ज़ुबान से जो बोलते हैं उसकी वजह से पकड़े जाएंगे। सवाल पूछा आपने, फ़काला, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सकिलत का,
تجھ کو کھو دے امو کا تیری ماں، یا معاذ اے معاذ تجھے تیری ماں کھو دے، وحل یکبو اور کیا گرائے گی ناسا لوگوں کو فناری آگ میں، لوگوں کو کون سی ایسی چیز ہے جو آگ میں گرائے گی، علی وجوہہم ان کے چہروں کے بل، او کالا یا فرمایا علی مناخرہم یا ان کے نتنوں کے بل، الا سوائے حسائدو کاٹتا ہے السیناتہم اپنی زبان کی وجہ سے، کہ جو کچھ اپنی زبان کی وجہ سے انسان کرتا ہے اسی کی وجہ سے اس کو وہی چیز جو ہے وہ اس کو آگ میں گرائے گی، یہ زبان اس کے چہروں کے بال یا نتنوں کے بال۔ یہ حدیث مبارکہ جو ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تمام اسلامی تعلیمات کا اس میں ایک طرح سے احاطہ کیا گیا ہے، اس پہ مکمل طور پہ تبصرہ کیا گیا، اسی حدیث کے اندر آ جاتی ہیں۔ سب سے پہلی بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ کیا تھی؟ کلمہ شہادت، یعنی گواہی دینا کہ اللہ بھی ایک ہے اور محمد اللہ کے آخری رسول ہیں، جس کو پڑھ کے انسان جو ہے وہ اسلام کے قلعے میں، اسلام کی عمارت میں داخل ہوتا ہے، گویا کہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو عبادات ہیں جس میں درجہ بدرجہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جیسی فرض عبادات جو ہیں ان پر عمل کرنے سے، ان کو قائم کرنے سے انسان جو ہے وہ جنت میں داخل ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی وہ اس سے جہنم سے چھٹکارا دینے والی یہ چیزیں ہیں۔ اور یہ بھی فرمایا کہ گناہوں سے اور دوزخ سے بچنے کے لیے جو ڈھال ہے وہ کیا فرمایا کہ خاص طور پہ روزہ ہے، جو کہ انسان کو گناہوں سے دور رکھتا ہے اور دوزخ سے بچاتا ہے۔ اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی انسان جو فرائض ہیں اس کے بعد ایک صدقہ جو ہے وہ فرض نماز نہیں ہے، تہجد جو ہے فرض نماز نہیں ہے، صدقہ بھی ایسا عمل نہیں ہے کہ جو فرض کیا گیا ہو، اور تہجد ایسی نماز نہیں ہے جو کہ فرض کی گئی ہو، لیکن یہ نفلی عبادات ہیں۔ اور اس کا اجر جو بتایا گیا وہ یہ کہ زکوٰۃ اور خشر یا خمس وغیرہ جو ہیں کوئی صدقہ واجب نہیں ہے، لیکن نماز پنجگانہ کے علاوہ اگر کوئی شخص اس نماز کا اہتمام کرتا ہے یا تہجد ادا کرتا ہے تو اس سے انسان کے اعمال جو ہیں وہ درست ہوتے ہیں اور وہ ایک مفید اور نیک انسان بن جاتا ہے۔ صدقہ اور تہجد کی بہت ساری قرآن پاک میں بھی، احادیث مبارکہ میں بھی اس کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ دین کی بنیاد جو ہے وہ نماز ہے، اور اس کی چوٹی یعنی بالکل پیک اینڈ جو اس کے کلائمیکس وہ کیا ہے؟ جہاد ہے۔ اور جہاد کو یہ بھی کہا گیا کہ یہ ایک ایسی ڈھال اور ایسی پروٹیکشن اور دفاع ہے اسلام کا۔ اور سورہ انفال میں بھی ہے کہ تم دشمن کے مقابلے میں جتنے گھوڑے باندھ سکتے ہو باندھو، یعنی اس چیز کا حکم دیا گیا کہ تم تیاری کر سکتے ہو، جہاد کے لیے تیاری رکھو کہ اگر دشمن جو ہے وہ حملہ آور ہو تو کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جس کی بنا پر دشمن جو ہے وہ آپ کو زیر کر لے یا آپ پر قابو پا لے۔ تو اسلام جو ہے وہ اپنے دفاع کا حکم ضرور دیتا ہے، لیکن پہل کرنے کے اسلام جو ہے وہ اجازت نہیں دیتا۔ اس کے علاوہ انسان کی اپنی جو چھوٹی چھوٹی عادات ہیں، یعنی جو بعض اوقات انسان کو بہت سمجھتا بھی نہیں ہے، اور اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی زبان کو پکڑا اور کہا کہ اس کو قابو میں رکھو۔ تو زبان کی حفاظت جو ہے اس سے انسان جو ہے کسی کی بدگوئی کرنے سے، بری بات کرنے سے، گالی، جھوٹ، بہتان یا کسی کی غیبت کرنے سے انسان جو ہے وہ بچ جاتا ہے۔ اور زبان ہی کی وجہ سے بہت ساری تباہ کاریاں، بہت سارے فتنے جو ہیں وہ معاشرے میں پیدا ہوتے ہیں، اور اسی کی بنا پر انسان جو ہے وہ ایک دوسرے سے قطع تعلق ہو جاتا ہے، ایک دوسرے سے دور ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا گیا کہ ان سب کے ساتھ ساتھ تمہیں یہ چاہیے کہ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، اس پہ قابو پاؤ، کیونکہ زبان جو ہے اسی کی وجہ سے اس کا کاٹنے سے مراد یہ کہ اس کا جو بعد میں اس کے اثرات ہیں، یہ اسباب وہ یہی ہیں کہ انسان کو دوزخ میں لے جائے گی۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔